द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने अमेरिका के एक पुरस्कार इलाके एरिया 51 का नाम तो जरूर सुना होगा। कहा जाता है कि ये इमारत हर वक्त कड़ी सिक्योरिटी में रहती है और दुनिया के इंतहाई अहम और खास अफराद को ही इसमें जाने की इजाजत होती है। आखिर इस इलाके की हकीकत क्या है? क्या वाकई यहाँ उड़न तश्तरियां देखी गई हैं और क्या यहाँ हौलनाक तजुर्बात किए जाते हैं? इस हवाले से आज की वीडियो में बात की जाएगी। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि वो पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दें ताकि इसी नौ की दीगर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलते हैं आज के मुनफरिद और अनोखे मौजू की जानिब। दोस्तों, आमतौर पर अमेरिका का यह पुरस्कार इलाका एक ऐसे रिसर्च सेंटर के तौर पर मशहूर है जहां उड़न तश्तरियों और खलाई मखलूक पर तहकीक की जाती है। लेकिन कहा जाता है कि दुनिया में उल्टा सीधा जो कुछ भी हो रहा है उसके ताने बाने एरिया 51 से जाकर मिलते हैं। इस इलाके को एरिया 51 का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये उन इलाकों में शामिल किया जाने वाला 51वां इलाका था जहां एटम बम के तजुर्बात किए जाते थे। एरिया 51 एक ऐसा इलाका है जहां परिंदों को भी पर मारने की इजाजत नहीं है। एक ऐसा इलाका जहां आम इंसानों को देखते ही गोली मार देने का हुक्म है। इस इलाके की ना सिर्फ जमीन के एक एक इंच को सील कर दिया गया है बल्कि इलाके की फिजा को भी नो फ्लाई जोन करार दे दिया गया है। आखिर इस वीरान इलाके में ऐसा क्या होता है? एरिया 51 के बारे में अमरीकी सदर को भी इतनी ही मालूमात मुहैया की जाती हैं जितनी जरूरी होती हैं। इसके अलावा वो भी इस बात से वाकिफ नहीं होता कि उस मकाम पर क्या हो रहा है। अमरीकी रियासत लास वेगास से कोई 83 मील दूर शुमाल में यह पुरस्कार इलाका मौजूद है। इस इलाके को ग्रोम झील के हवाले से भी जाना जाता है जो कि नमकीन पानी की एक झील थी जो अब खुश्क हो चुकी है। दूसरी जंग अजीम के बाद हैरत अंगेज तौर पर अमरीका कमजोर होने की बजाय वक्त के साथ साथ मजीद ताकतवर हो गया और बिल आखिर सुपर पावर बनकर दुनिया पर राज करने लगा। लेकिन इससे भी हैरत अंगेज एक और बात यह थी कि वक्त गुजरने के साथ साथ एरिया 51 की पुरस्कारियत में भी मजीद इजाफा हो गया। इस इलाके की पुरस्कारियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि कई सालों तक इस इलाके के बारे में किसी को मालूम नहीं था। 1955 में वियतनाम जंग के दौरान CIA ने पहली मर्तबा इस इलाके के वजूद को तस्लीम किया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक सुपर पावर के नक्शे को लेकर दुनिया की हैरानी बढ़ने लगी और यह हैरानी तब उरूज पर पहुंची जब 1996 में अमरीकी हुकूमत ने नेशनल हाईवे 375 का नाम बदलकर एक्स्ट्रा टेरिटोरियल हाईवे यानी अनजानी मखलूक का हाईवे रख दिया। क्या यह वाकई UFO का हाईवे था? क्या उस इलाके में वाकई खलाई मखलूक मौजूद थी? इन सवालों ने उस इलाके को और भी पुरस्कार बना दिया। अमेरिका उस इलाके में होने वाली तहकीक को क्यों छुपा रहा है? खलाई मखलूक की मौजूदगी का कहकर दुनिया को क्यों डरा रहा है? इस हवाले से कई तरह के किस्से कहानियां इंटरनेट पर मौजूद हैं। एरिया 51 के पुरस्कार किस्से का आगाज 1974 से हुआ। 2 जुलाई 1974 को न्यू मैक्सिको में होने वाले एक हादसे की खबर पूरी दुनिया में जंगल की आग की तरह फैल गई। कहा जाता है कि उस दिन जमीन पर एक उड़न तश्तरी आ गिरी थी और उस उड़न तश्तरी में खलाई मखलूक सवार थी। यह खबर भी मिली कि उस उड़न तश्तरी में सवार खलाई मखलूक को हिरासत में ले लिया गया। लेकिन अमेरिका ने दुनिया को दिखाने के लिए उस वक्त के अखबारात में खाना पूरी के तौर पर एक धुंधली सी तस्वीर छपा दी और दावा किया कि हादसे में खलाई मखलूक हलाक हो गई है। लेकिन फिर अचानक किसी ने खलाई मखलूक के पोस्टमार्टम की रिपोर्ट लीक कर दी। इस खबर के लीक होते ही पूरी दुनिया में एक गर्मा गर्म बहस छिड़ गई। सारी दुनिया को एक नामालूम खौफ के हिसार ने अपनी लपेट में ले लिया था। लेकिन फिर अचानक अमरीकी हुकूमत ने अपना बयान बदल दिया और दावा किया कि उन्होंने उड़न तश्तरी नहीं बल्कि एक मौसमी गुब्बारा बरामद किया है। उसके बाद से खलाई मखलूक के बारे में अमरीका की तरफ से कोई खबर अखबारात में नहीं आई। प्यारे दोस्तों, अमरीका की ताकत दरअसल उसके खुफिया हथियार हैं और एरिया 51 में अमरीका अपनी इस ताकत को मजीद बढ़ा रहा है। कहा जाता है कि मीलों तक फैले इस खुफिया तरीन इलाके में ही स्टेल्थ टेक्नोलॉजी पर काम हो रहा है।
امریکہ اس ٹیکنالوجی کو نہ صرف دنیا سے بلکہ اپنے لوگوں سے بھی چھپا رہا ہے۔ ایریا 51 میں ایک ہی پروجیکٹ پر الگ الگ ٹیمیں کام کر رہی ہوتی ہیں۔ ایریا 51 میں ایک ہی پروجیکٹ پر الگ الگ ٹیمیں کام کر رہی ہوتی ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان ٹیموں میں موجود لوگوں کو بھی معلوم نہیں ہوتا کہ کون سی ٹیم کس پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے۔ ان تمام لوگوں کو ایک خاص قسم کے جہاز میں، جس پر کسی بھی کمپنی کا نام نہیں لکھا ہوتا، اس علاقے میں لے جایا جاتا ہے، اور جو لوگ یہاں کام کرنے کے لیے لائے جاتے ہیں وہ بھی سادہ کپڑوں میں ملبوس ہوتے ہیں۔ بورڈ بشمن کے نام سے شاید آپ واقف ہوں۔ ان صاحب نے اپنی عمر کے آخری حصے میں ایک ویڈیو بنائی اور یہ دعویٰ کیا کہ وہ ایریا 51 میں بطور ایئر سپیس انجینئر کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ ایریا 51 میں آدھا سٹاف خلائی مخلوق پر مشتمل ہے جو انسانوں کے ساتھ مل کر تحقیق کر رہا ہے۔ ان کی عمر لگ بھگ 200 سال ہے اور قد تقریباً 5 فٹ ہے۔ یہ مخلوق ٹیلی پیتھی کی تکنیک استعمال کر کے انسانوں سے بات کرتی ہے۔ ٹیلی پیتھی دراصل ایک ایسی تکنیک ہے جس میں اپنا پیغام بغیر بولے دوسرے کے دماغ تک بآسانی پہنچایا جا سکتا ہے۔ یہاں ایک اور اہم سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ خفیہ امریکی بیس یعنی ایریا 51 کو خلائی مخلوق سے کیوں جوڑا جاتا ہے؟ آئیے ذرا اس کے پس منظر کو بھی جان لیتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، 1950 کے شروعاتی دور میں امریکہ نے سوویت یونین کی فضا میں اپنے جہاز بھیجنے کا ارادہ کیا، لیکن انہیں خطرہ تھا کہ یہ جہاز دیکھ لیے جائیں گے اور مار گرائے جائیں گے۔ اس مشکل کو مد نظر رکھتے ہوئے سابق امریکی صدر آئزن ہاور نے انتہائی اونچائی پر اڑنے والا ایک ٹاپ سیکرٹ ریکون جہاز بنانے کی منظوری دی، جسے پروجیکٹ ایکواٹون کا نام دیا گیا۔ اس خفیہ پروجیکٹ کے لیے کسی ایسی جگہ کی ضرورت تھی جہاں عام آدمی تو دور کی بات کوئی جاسوس بھی آسانی سے نہ جا سکے۔ اس کے لیے نیوواڈا کے صحرا میں موجود گروم لیک نامی خشک نمک کی جھیل کے پاس کی زمین کا انتخاب کیا گیا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس علاقے کو ایریا 51 کا نام کیوں دیا گیا، لیکن ایک نظریے کے مطابق اس کا نام نیوواڈا میں موجود نیوکلیئر ٹیسٹ سائٹ کی وجہ سے پڑا۔ یہ ٹیسٹ سائٹ علاقوں میں تقسیم تھی جنہیں اٹامک انرجی کمیشن کی جانب سے نمبرز دیے گئے تھے۔ یہ لوکیشن پہلے سے ہی ملٹری کے لیے جانی پہچانی تھی۔ 1955 کی گرمیوں کے دوران ایریا 51 کے گرد اڑنے والی انجانی چیزوں کو دیکھا گیا۔ یہ کوئی خلائی مخلوق کا جہاز نہیں بلکہ امریکی فضائیہ کا خفیہ ہائی الٹیٹیوڈ ڈیوٹو U-2 جہاز تھا، جس کی ٹیسٹنگ شروع کی جا چکی تھی۔ یہ ایئر کرافٹ 60,000 فٹ کی اونچائی تک پرواز کر سکتا تھا، جبکہ اس وقت کے جنگی جہاز صرف 40,000 جبکہ سویلین جہاز 10 سے 20,000 فٹ کی اونچائی تک پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ اس لیے جب اتنی اونچائی پر U-2 ایک دھبے کی مانند نظر آیا تو وہ اسے خلائی مخلوق کا جہاز سمجھ بیٹھے اور ایئر ٹریفک کو آگاہ کیا گیا کہ فضا میں کوئی انجانی شے موجود ہے۔ امریکی فضائیہ اس بات سے بخوبی آگاہ تھی کہ لوگوں کو دکھنے والی UFOs دراصل U-2 جہاز ہے، لیکن وہ اسے ٹاپ سیکرٹ ہونے کی وجہ سے عوام کو بتا نہیں سکتے تھے۔ اس لیے انہوں نے اس کو قدرتی مناظر اور موسمی تحقیقات بتانا شروع کر دیا۔ U-2 کے بعد بھی اس علاقے میں کئی جدید جہازوں کے ٹیسٹ خفیہ طریقے سے کیے گئے، جن میں لاک ہیڈ F117A نائٹ ہاک، لاک ہیڈ A12 اور نارتھ روپ ٹیک بلو شامل ہیں۔ کوئی نہیں جانتا کہ آج کل ایریا 51 میں کیا کام جاری ہے۔ امریکی حکومت نے کبھی بھی اس علاقے میں موجود ایئر بیس یعنی ایریا 51 کی موجودگی کا اعتراف نہیں کیا تھا، لیکن 2013 میں CIA کی ایک خفیہ رپورٹ منظر عام پر آنے کے بعد عام آدمی کو اس کے بارے میں پتا چلا۔ اگر آپ کو کبھی لاس ویگاس کے ایئرپورٹ پر ایک انجان چھوٹا اور بنا کسی مارکنگ کے حفاظتی باڑ میں پیسنجر جہاز کھڑا نظر آئے تو سمجھ جائیں کہ یہ وہی جہاز ہے جو ایریا 51 میں کام کرنے والے افراد کو بیس تک پہنچاتا ہے۔ ناظرین گرامی، کیا امریکہ واقعی اپنے لوگوں کو خلائی مخلوق سے محفوظ رکھنا چاہتا تھا یا یہ عام لوگوں کو ایریا 51 سے دور رکھنے کی سازش تھی؟ کئی لوگوں نے اس ایریا کی فضا میں اڑن تشتریوں کو اڑتے دیکھا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ دراصل امریکہ کے مہلک اور خطرناک ترین ہتھیار ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ چاہے ڈرون میزائل ہوں یا سٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس لڑاکا طیارے، یہ سب اسی علاقے سے نکلتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ محض سنسنی پھیلانے کے لیے یہ سب آپ کو بتایا جا رہا ہے، اور آپ میں سے کچھ لوگوں کا شاید یہ خیال ہو کہ اس علاقے میں جو مرضی ہوتا ہو، ہم پاکستانیوں کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر آپ بھی یہی سوچ رہے ہیں تو یہ محض آپ کی خام خیالی ہے۔
हम आपको ज्यादा दूर नहीं ले जाते। ये बात 2011 की है, जब 1 और 2 मई की दरमियानी शब 2 अनजान हेलीकॉप्टर पाकिस्तान के शहर एबटाबाद की फिजा में मंडला रहे थे। ये 2 हेलीकॉप्टर कहां से आए थे, इनमें कौन सवार था, इसकी भिनक न टारगेट को हुई और न चंद कदम पर मौजूद छौनी में बैठी पाक फौज को। दरअसल ये अमेरिका के ब्लैक हॉक्स नामी 2 हेलीकॉप्टर थे और उनमें अमेरिकी नेवी सील के 23 कमांडर सवार थे। उन कमांडर्स ने टारगेट के खिलाफ कार्रवाई की और फिर रात के अंधेरे में गायब हो गए। ये सब कुछ कभी मंजरे आम पर ना आता अगर कार्रवाई के दौरान एक हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार ना होता, और शायद दुनिया जान ही ना पाती कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी किस बला का नाम है। दरअसल इस मिशन में अमेरिका ने जिन हेलीकॉप्टर्स को इस्तेमाल किया था वो एरिया 51 में तैयार करदा स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस थे, जिन्हें ना रेडार की अल्ट्रा वायलेट शुआएं पकड़ सकती थीं और ना ही कोई इनकी आवाज सुन सकता था। इस तकनीक को बचाने के लिए अमेरिका से आए नेवी के कमांडर्स ने उस हेलीकॉप्टर के इंजन को जोरदार धमाके से उड़ा दिया। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई भी कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।